अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी आप तिलावत कलाम पाक मोहतरमा हलीमा साहबा से समाअत फरमा रहे थे। तो आइए हम आज के मौजू की तरफ चलें। आज का मौजू है कि घर के सरबराह की जिम्मेदारियां क्या हैं। तो उस तरफ हम रोशनी डालते हुए अपनी तफसीलात को जानने की कोशिश करते हैं। हम एक सिलसिला वार जो चला रहे हैं, इसी सिलसिले की मद में हमने देखा कि बहुत सारे महरिकात हैं जो घरों को बर्बाद करते हैं। बहुत सारे ऐसे महरिकात हैं जिसके गलत इस्तेमाल की बिना पर इंसान मुंतशर होता है, बिछड़ जाता है, घर मुंतशर हो जाते हैं, माशरा मतलब सुकून का गहवारा जहाँ होना था वहाँ बदसुकूनी का शिकार हो जाता है और लोग परेशान हाल होते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। इस मतलब ख़ानदान की तरफ अगर नज़र उठाकर हम देखें तो इसी ख़ानदान के इस साले निज़ाम को चलाने के लिए 4 अराकीन बड़े अहम किरदार अदा करते हैं। उसमें से है मियाँ, बीवी, वालिदैन, औलाद। ये 4 मतलब जो है अरकान हैं जो इस घर को चलाने में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं, ख़ानदान को चलाने में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। और ये मतलब जो है वो लोग हैं जो ख़ानदान को सही रुख के साथ सुकून याफ्ता बनाने में यही वो 4 लोग हैं जो इसको सुकून दे सकते हैं या फिर इसमें बदसुकूनी पैदा कर सकते हैं। घर के बनाने के सिलसिले में हमने कल बड़ी तफसील के साथ देखा था कि जिसमें वालिदैन के साथ हुस्न सलूक के साथ ताल्लुक से बड़ी तफसीलात हमारे सामने आई थी। इस घर के बनाने में बहुत सारे अवामिल लगते हैं। घर ऐसे ही नहीं बनता। घर सिर्फ मट्टी और पत्थर का मतलब जो है एक जमाशुदा मतलब कोई ज़ख़ीरा नहीं होता, और ना ही ये घर है जिसके जी इस घर को हम ऐसे ही अगर इसे बनाना चाहें तो ये घर मतलब जो है ऐसे ही बनता नहीं है, बल्कि इसमें बहुत सारे मतलब जो है अवामिल लगते हैं, इसमें बहुत सारी मेहनतें लगती हैं, इसमें बहुत सारी मतलब कुर्बानियाँ दरकार होती हैं, इसमें बहुत सारी कोशिशें दरकार होती हैं, तब कहीं जाकर ये घर सुकून के साथ एक घर बनता है और उसमें मतलब जो है सुकून याफ्ता मतलब जो है अफराद रह बस सकते हैं। इस सिलसिले में अगर देखा जाए तो हमने कल देखा था कि ख़ानदान मतलब जो है 4 किस्म के दुनिया में वजूद में आए हैं। उसमें हमने देखा 3 किस्म के ख़ानदान दुनिया में वजूद में आए हैं। पहला ख़ानदान वो जिसे न्यूक्लियर फैमिली या फिर मुख्तसर ख़ानदान के नाम से मैंने और आपने जाना। दूसरा ख़ानदान वो जिसे एक्सटेंडेड मतलब जो है फैमिली या फिर मतलब जो है तौसी फैमिली के नाम से मैंने आपने जाना। नंबर तीसरा है जॉइंट फैमिली या फिर मुश्तरका ख़ानदान के नाम से मैंने और आपने जाना। और इन सब के सिलसिले में हमने देखा कि 2 ऐसे ख़ानदान हैं जिसमें कोई सरबराह नहीं होता, बल्कि वहाँ पे सरबराही के बगैर ही मतलब जो है म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ वहाँ पे ज़िंदगी की गुजर बसर होती है। एक है न्यूक्लियर फैमिली, दूसरा है एक्सटेंडेड फैमिली। मगर तीसरा मतलब जो है जो ख़ानदान जिसे मुश्तरका ख़ानदान कहा जाता है, ये वो ख़ानदान है जिसमें सरबराह होता है, जिसमें सरबराही की मशवरे की ज़रूरत होती है और इसी के मुताबिक, इसी के मशवरे और इसी के हुक्म के मुताबिक वहाँ पे ज़िंदगियाँ बसर होती हैं और इसी के मुताबिक मुख्तलिफ फ़ैसले होते हैं। वहाँ खुशियों को मतलब जो है कंट्रोल करना, वहाँ गम को कंट्रोल करना, वहाँ सुकून को ले आना, ये सारे काम को अंजाम देने में सरबराह का बड़ा अहम किरदार इस मतलब जो है मुश्तरका ख़ानदान में मुझे और आपको नजर आता है। हिंदुस्तान की तरफ नजर उठाकर देखें जहां मैं और आप बसते हैं, इस हिंदुस्तानी समाज में जो निज़ाम कायम है, ख़ानदानी निज़ाम, इस ख़ानदान में ज़्यादातर मुश्तरका ख़ानदान को प्रेफरेंस दिया गया है और इसी हिसाब से यहाँ पे ख़ानदान रहते बसते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। और इस मुश्तरक ख़ानदान में जो लोग रहते हैं वो है बीवी, मियाँ,
اور مطلب بچے اور والدین، یہ چار مطلب جو ہے وہ مطلب جو ہے چار اراکین ہیں جو اس مشترکہ خاندان میں مجھے اور آپ کو رستے بستے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اسی کے تحت مطلب جو ہے خاندان مجھے اور آپ کو چلتا پھرتا سکون یافتہ یا پھر بدسکونی کا گہوارہ انہی مطلب عوامل کے تحت مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے۔ ایسے خاندانی نظام میں سربراہ جو ہوتے ہیں وہ مطلب والدین ہوتے ہیں، جو یہ مشترکہ خاندان جہاں ہندوستان میں جس کا مطلب جو ہے زیادہ مطلب جو ہے رواج ہے، اور وہاں نیوکلیر فیملی وغیرہ کا سسٹم نہیں ہے، تو اس میں زیادہ تر مطلب جو ہے والدین بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں سربراہی میں۔ ان کی ذمہ داری اور ان کے حقوق سب سے زیادہ مطلب جو ہے ہوتے ہیں، اور یہی مطلب جو ہے خاندان کو مستحکم کرنے میں، خاندان کو پائیدار کرنے میں، خاندان کو مضبوط کرنے میں اور بڑا اہم کردار یہ مطلب جو ہے والدین ہی کا رہتا ہے، اور یہ والدین ہی ہیں جو اس خاندان کو مضبوطی عطا کرنے میں بڑا مطلب جو ہے اہم کردار اپنی طرف سے پیش کرتے ہوئے مجھے اور آپ کو نظر آتے ہیں۔ اس خاندانی سربراہ کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو اس میں مطلب جو ہے جہاں والدین کی بات آتی ہے تو والدین کہتے ہیں ماں اور باپ کو، مگر مطلب جو ہے جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اس مشترکہ خاندان میں جو اہم کردار سربراہی کا مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے، اور جہاں پروبلمیٹیکلی مطلب جو ہے جو چیز مجھے اور آپ کو نظر آتی ہے وہ سربراہی میں ماں کا کردار بڑا اہم مطلب جو ہے اس مطلب جو ہے مشترکہ خاندان میں مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے۔ اس ماں کی چھوٹی سربراہی میں چھوٹی موٹی کوتاہیاں اور مطلب جو ہے اس کا سوچنے کا اور اس کو مینیج کرنے کا جو طریقہ ہے، اگر اس میں چھوٹی سی بھی مطلب جو ہے غلطیاں ہو جاتی ہیں، جس کی بنا پر میں اور آپ مطلب جو ہے ہندوستان میں جو دیکھتے ہیں وہ ہے کہ گھر بکھر جاتے ہیں، اور گھر مطلب جو ہے بچھڑ جاتے ہیں، اور گھرانوں کے اندر مطلب جو ہے اولاد مطلب جو ہے بچھڑ کر غصہ آور ہو کر دور مطلب بھاگ جاتی ہے۔ اسی وجہ سے اولڈ ہوم وجود میں آیا، اسی کی بنا پر ماں باپ مطلب جو ہے مارے پھرتے ہوئے مجھے اور آپ کو نظر آتے ہیں، اور اسی کی بنا پر میں اور آپ دیکھتے ہیں کہ خاندانی نظام مطلب جو ہے تہس نہس ہو کر رہ گیا ہے، اور اسی خاندانی نظام میں بڑا مطلب جو ہے فساد اور جھگڑا اسی مطلب جو ہے کوتاہی کی بنا پر جو اس سربراہی میں ماں کا کردار ہے اس کی کوتاہی کی بنا پر بڑا مطلب جو ہے فساد فی الارض مطلب جو ہے دنیا کے اندر وجود میں آیا ہے۔ تو آج مطلب جو ہے اسی سلسلے میں اور آپ بات کریں گے کہ ایک مطلب سربراہی کی حیثیت سے، جہاں میں بھی ایک ماں کی حیثیت رکھتی ہوں، آپ بھی ایک ماں کی حیثیت رکھتے ہیں، تو میری اور آپ کی جو ذمہ داریاں ہیں اور کون سے وہ سٹیپس ہیں، کون سے وہ طریقہ کار ہیں، اور کس کی طرف مجھے اور آپ کو روشنی ڈالنی ہے، اس کی معلومات ہونا شرط اول ہے، کیونکہ میرا ایک قدم پھسل جانا، میری ایک قدم کی مطلب جو ہے غلط رخ کے ساتھ بڑھ جانا، اور میرا مطلب جو ہے قدم مطلب جو ہے غلطیوں پر غلطیاں کرتے چلے جانا، اور جس کے نتیجے میں معاشرہ برباد ہو رہا ہے، معاشرے کے اندر مطلب بدسکونی آ رہی ہے، اور اس معاشرے کے اندر جو گھرانے مطلب جو ہے جہاں سیسا پلائی ہوئی دیوار کی مانند مطلب جڑے رہنا چاہیے تھا، وہاں خاندان مطلب جو ہے ایک دوسرے سے بچھڑ رہے ہیں، منتشر ہو رہے ہیں، اور جس کے نتیجے میں پریشانیاں مطلب جو ہے معاشرے کے اندر مجھے اور آپ کو نظر آ رہی ہے۔ تو ان پریشانیوں کا سدباب، اس کا علاج صرف اور صرف اس میں ہے کہ اس کی اہم اینٹ یعنی سربراہ ماں کی مطلب جو ہے صحیح مطلب تربیت کی جائے، اس کی سوچوں کو مطلب جو ہے مثبت مطلب جو ہے رخ کی طرف موڑ دیا جائے، اور اسے صحیح طور پر مطلب جو ہے صراط مستقیم کی طرف گامزن کیا جائے، تو صرف اس کا حل یہی مطلب ہے، اور اس کا علاج اور اس کا سدباب صرف یہی ہے، ورنہ مطلب جو ہے ممکن نہیں ہے، کیونکہ ایک کی کوتاہی سب کچھ مطلب جو ہے تہس نہس ہو کر رہ جا رہی ہے۔ محترم سامعین کرام، اس مطلب جو ہے موضوع کے ساتھ اس تمہیدی گفتگو کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہاں مطلب جو ہے اہم کردار سربراہی کی حیثیت سے مشترکہ خاندان میں ماں کا کردار بڑا اہم مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے۔ اس ماں کو اس معاشرے کے اندر ساس کے نام سے جانا جاتا ہے، اور یہ ساس کا ٹائٹل وہ ہے جہاں پر مطلب جو ہے اس کے نام کے ساتھ ہی ایک عجیب طرح کے تصورات نے معاشرے میں جنم لینا شروع کیا۔ اس کے نام کے ساتھ ہی لوگ مطلب جو ہے منفی سوچیں مطلب جو ہے پیدا کرتے ہیں، اور اسی نام کے ساتھ ہی لوگ مطلب جو ہے تصور کرتے ہیں کہ یہ ایک بھیانک مطلب جو ہے رشتہ ہے، اس رشتے کے ساتھ جڑ جانے کے نتیجے میں کئی مسائل ہی ہو سکتے ہیں۔ اس کا حل مطلب جو ہے لوگوں نے اپنے اپنے طریقے سے جاننے اور اسے برتنے کی کوششیں کی ہیں، جو مطلب جو ہے غلط رخ کے ساتھ جا رہی ہے اور معاشرے کو تباہی و بربادی کے دہانے پر پہنچا رہی ہیں۔ اس ماں کو مطلب جو ہے صحیح رخ کی طرف گامزن کرنے کے لیے اس کے صحیح حقائق کی طرف آج روشنی انشاءاللہ اپنے وقت مقررہ میں ہم ڈالنے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے۔
मोहतरम सामईन कराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सरबराही के सिलसिले में, यानी वो जो इस दर्जे पर फाइज होता है, तो उसके सिलसिले में बड़ी अच्छी बात हदीस मुबारका में इरशाद फरमाई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तेरे अंदर दो खसलतें हैं। कौन? जो सरबराह होता है, उसके सिलसिले में कहा गया उसके अंदर दो खसलतें होती हैं। पहली चीज कही गई बुर्दबारी, नंबर दूसरी चीज कही गई तहम्मुल। ये मतलब जो है बड़कपन की निशानी है, और ये मतलब जो है बुजुर्ग होने की अलामत है, और एक मतलब ओहदे पर फाइज होने की अलामतें हैं, एक सरदार होने की, एक लीडर होने की, एक हुक्मरान होने की, और एक मतलब जो है गाइडेंस मतलब जो है देने वाले की क्वालिटी बताई गई कि वो बुर्दबार होता है और तहम्मुल के साथ जिंदगी बसर करने वाला मतलब शख्सियत होता है। मोहतरम सामईन कराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस मतलब जो है मियार के मुताबिक जिनकी जितनी जिम्मेदारियां होती हैं, जिनका जितना ओहदा होता है, उसके हिसाब से कुरान मजीद, अहादीस करीमा और सुन्नत रसूल के जरिए से बहुत सारे क्वालिटीज को हमारे सामने बयान किया है। ऐसे क्वालिटीज जिसके इस्तेमाल के नतीजे में, जिसके पैदा करने के नतीजे में जो माशरा है वो मतलब जो है खुशियों का गहवारा बन जाता है, वो माशरा सुकून का शिकार हो जाता है, और वो माशरा इंसानियत के लिए एक मोहब्बत मतलब जो है पैदा करने वाला, उल्फत वाला मतलब जो है वो एक मंजिल बन जाती है। तो ऐसी मंजिल के लिए हर एतबार से जहां जिसकी जितनी जिम्मेदारी है, जितना बड़ा ओहदा है, उस एतबार के उसकी क्वालिटी उसके अंदर पैदा होना शर्त अव्वल है। इसी वजह से जहां मतलब जो है जहां एक सरबराह की हैसियत से हमने बात शुरुआत की, इस सरबराह के सिलसिले में कहा कि ये वो मतलब ओहदा है जो सबसे बड़ी मतलब जो है पोस्ट वाला होता है, और ये वो मतलब जो है ओहदा होता है, और ये वो दर्जा होता है जहां उसके अंडर में बेशुमार अफराद मतलब जो है हरकत में आए हुए होते हैं, जिसके ताबे होते हैं, जिसके हुक्म की पाबंदी करने वाले होते हैं, और वहां मतलब जो है उसके एक इशारे पर मतलब जो है वो हरकत में आते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। जिस तरह के एक फौजी कमांडर होता है, बिल्कुल इसी तरह माँ एक अहम पुर्जा है और उसका ओहदा बड़ा अहम है। इसी वजह से उसके अंदर दो क्वालिटीज को वाज़ेह कर दिया गया कि वो मतलब जो है सबसे पहले बुर्दबार, बुर्दबार कहते हैं समझदार को, बुर्दबार कहते हैं मतलब जो है अक्लमंद को, बुर्दबार कहते हैं हिकमताना अंदाज में फैसले करने को, बुर्दबारी कहते हैं बाकायदा तौर पर हर एक पर नजर रखने वाले को, और बुर्दबारी कहते हैं उस वक्त जहां जिसकी जैसी जरूरत होगी उस वक्त एक्शन प्लान मतलब जो है तैयार रखा जाए। ए प्लान, बी प्लान, सी प्लान मतलब जो है बाकायदा तौर पर प्लानिंग के साथ उसके पास मौजूद हो, और उसी एतबार से वो जब जहां जैसे चाहे उस हिसाब से अपने मकसद को मुकम्मल करने के लिए वो सारे प्लान का इस्तेमाल करेंगे, और अपने नीचे अंडर में रहने वाले लोगों से वो सारे काम करवाएंगे। ये है वो मतलब बुर्दबारी। नंबर दूसरा इसमें बुर्दबारी के अलावा मतलब जो क्वालिटी इस सरबराह के सिलसिले में कही गई कि वो तहम्मुल वाला होता है, क्योंकि मतलब जो है वो सरबराह होता है, इस वजह से मुश्किलात जरूर आएंगी, परेशानियां जरूर आएंगी, रुकावटें जरूर आएंगी, लोग मतलब जो है इधर उधर मुंतशिर जरूर हो जाएंगे, बिखर जरूर जाएंगे, नाफरमानियां जरूर हो जाएंगी, मुख्तलिफ कोताहियां और कसूरें सरजद जरूर हो जाएंगी, और मामले के अंदर जो वो निभाना चाहता है उसमें कमियां जरूर वाक़ई हो जाएंगी, और इस काम के करने के नतीजे में उसके ऊपर मतलब कीचड़ उछाला जाएगा, उसे बुरा भला कहा जाएगा, उसे खींचा जाएगा, उसे घसीटा जाएगा, उसे मौजिबे इल्जाम ठहरा जाएगा। मगर इसके बावजूद मतलब जो है क्योंकि वो सरबराह की हैसियत से मंजर आम पर आता है, तो उस सरबराह की हैसियत से जो उसके अंदर जो क्वालिटी है वो तहम्मुल है। तहम्मुल कहते हैं रुक जाने को, तहम्मुल कहते हैं बंद जाने को, तहम्मुल कहते हैं बर्दाश्त को, तहम्मुल कहते हैं सब्र को, और तहम्मुल कहते हैं सब कुछ सह कर भी ईसार कुर्बानी करने को तहम्मुल कहा जाता है। ये क्वालिटी मतलब जो है जिसके अंदर पैदा हो तो वो सास बनने के काबिल है। जिसके अंदर ये क्वालिटी नहीं है, सिर्फ मतलब समझ लें कि बेटे की शादी हो गई और मैं सास बन गई, बेटी की शादी हो गई और मैं सास बन गई, और ये सास मतलब जो है ये कोई नाम मतलब ऐसा नहीं है कि जिसकी बिना पर आपका रुतबा बढ़ जाए, ये कोई मतलब जो है ऐसी कोई मतलब जो है फॉर्मेलिटीज नहीं है कि जिसके इख्तियार करने के नतीजे में आप मतलब जो है कुछ मतलब जो है एक्स्ट्रा मतलब जो है आपको मिलेंगे, बल्कि आपका ओहदा बढ़ा दिया जाता है। इस ओहदे के नतीजे में बहुत सारे काम हैं, कारकर्दगी है जो इस मुश्तरका खानदान के तहत आपको मतलब जो है अंजाम देनी होती है। आइए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मतलब जो है वो
بات بھی سن لیں جو اس سربراہی کے سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے. فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو عمارت کی مثال دے کر اس طرح عمارت کی اینٹیں آپس میں ایک دوسرے میں پیوست ہوتی ہیں اسی طرح مسلمان ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. انہیں کوئی بھی امتیازی تفریق الگ نہیں کر سکتی. نہ رنگ نہ نسل نہ علاقہ فرق بھی ان کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کر سکتا. وہ مشرقی ہوں یا مغربی ہوں یا وہ امیر ہوں یا وہ غریب ہوں. ایک ہی عمارت کی مختلف اینٹیں ہیں. اس اینٹ میں ایک دوسرے سے جڑی ہوتی ہیں اس کو اپنے سے جوڑے رکھتی ہیں. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ فرمایا کہ مومن کے لیے عمارت کی مانند ہے. اس کا ایک حصہ دوسرے حصے سے پیوست ہوتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر ہاتھ کی انگلیوں کو اس طرح پیوست کر کے اسے مطلب جو ہے عمارت یعنی مضبوط مطلب جو ہے حصے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ خاندان اس طرح ہوتا ہے, عمارت اس طرح ہوتی ہے, گھر اس طرح ہوتا ہے. اس کی وضاحت اس نے بڑے مطلب جو ہے انداز میں اچھے انداز میں ہمارے سامنے فرمائی. اور ان تمام اینٹوں کو جوڑے رکھنے کی جو اہم مطلب جو ہے کوالٹی ہے وہ ماں ادا کرتی ہے اور وہ ماں ہی ہے جس کے اشاروں پر پورا خاندان مطلب جو ہے حرکت میں آتا ہوا مجھے اور آپ کو نظر آتا ہے. محترم سامعین کرام, اس مثال کے مطابق خاندان مطلب جو ہے جس کی ہم تفصیل دیکھ رہے ہیں اس میں جو والدین ہیں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. یہ ایک بیج کی حیثیت رکھتے ہیں, یہ ایک مطلب جو ہے ستون کی حیثیت رکھتے ہیں, یہ ایک بنیاد کی حیثیت رکھتے ہیں اور گھرانوں کے سارے افراد کو مطلب جو ہے جوڑے رکھتے ہیں, باندھے رکھتے ہیں, ایک دوسرے پر ڈیپینڈ رکھتے ہیں اور ایک دوسرے سے مطلب جو ہے محبت کی مطلب جو ہے چاشنی کو گھول دیتے ہیں اور ان کو بکھرنے اور منتشر ہونے کبھی نہیں دیتے. محترم سامعین کرام, اس لیے والدین کو صحیح عقل مندانہ رویہ مطلب جو ہے اپنے مطلب اندر پیدا کرنے کی شرط اول ہے. صحیح فیصلے کرنے کے لیے صحیح رویات مطلب جو ہے پیدا کرنے کی ضرورت ہے. تبھی کہیں جا کر اس خاندان کے ان گھرانوں کے اندر جہاں بے چینیاں ہیں, جہاں پریشانیاں ہیں, جہاں بچھڑ کا مطلب جو ہے انداز ہے اور جہاں مطلب جو ہے لوگ ایک دوسرے سے پریشان حال ہیں, تو ان کو ایک مطلب جو ہے محبت کی چاشنی میں گھولنے کے لیے ان کے کچھ رویوں میں تبدیلی آج کی ضرورت, آج کی بیداری اور آج کا شعور ہے جو مجھے اور آپ کو پیدا کرنا ہے. تو اس کی طرف مطلب جو ہے ہم آگے بڑھیں تو پہلی مطلب جو ہے حساب سے کچھ رویے میں نے 10 رویوں کو مطلب جو ہے جو بڑے بڑے مطلب جو ہے وہ مطلب کردار ہیں جن رویوں کو اگر ہم مطلب جو ہے اپنا لیں تو یہ گھرانے خوشیوں کے گہوارہ بن جاتے ہیں. اس کو میں آج آپ کے سامنے مختلف انداز میں لے آنے کی کوشش کی ہے. تو آئیے مطلب جو ہے ہم شروعات کرتے ہیں کہ بحیثیت ماں, بحیثیت ساس مطلب جو ہے مجھے وہ کون سا کردار ادا کرنا ہے اور کون سے وہ رویوں میں تبدیلی پیدا کرنا ہے اور وہ کون سی صفات ہے جو اللہ رب العالمین نے انسانی زندگیوں کے اندر بے شمار صفات رکھے ہوئے ہیں. ان صفات کو کبھی ہم نے مطلب جو ہے اسے دیکھا نہیں ہے, اسے پرکھا نہیں ہے, اسے اٹھانے کی کوشش کی نہیں ہے اور نہ ہی مطلب جو ہے اس کے مطابق اپنے آپ کو استوار کرنے کی کوشش کی ہے. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ جہاں میں اور آپ بحیثیت ساس کی حیثیت سے مطلب جو ہے منظر عام پہ آنے والے ہیں, کچھ آ گئے ہیں اور پیچھے کچھ مطلب جو ہے لائن میں لگے ہوئے ہیں, ان سب کو مطلب جو ہے بحیثیت ساس اس کوالٹی کو پیدا کرنا ضروری ہے. تبھی کہیں جا کر گھرانہ ایک مضبوط مطلب جو ہے دیوار سیسا پلائی ہوئی بن کر ابھرے گا, جہاں مطلب جو ہے وہی سنت رسول کا دور جہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شعیب ابی طالب میں محصور کر دیا گیا تو ان کا سپورٹ کرنے والے کون تھے؟ ان کا وہ خاندان تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ ان کو ہمارے حوالے کر دیجئے, تو ان کے پیچھے مطلب جو ہے جو سپورٹر کرنے والے کون تھے؟ وہ ہے خاندان. اور اسی خاندان کی مضبوطی جب تک نہیں ہوگی تب تک اس معاشرے کو نہ ہم مضبوط کر سکتے ہیں, نہ اس کے اندر اچھائیاں پیدا کر سکتے ہیں اور نہ ہی اس کے ذریعے سے مطلب جو ہے ایک بڑا کام جو اقامت دین کا کام کہلاتا ہے اس کو انجام بھی نہیں دے سکتے. تو آئیے ہم اپنے رویوں کی طرف ذرا نظر ثانی کر لیں اور دیکھیں کہ کون سے رویے ہیں جس کا اپنانا میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے. سب سے پہلی چیز جو مجھے اور آپ کو گھرانوں کو چلانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے وہ ہے ایک سربراہ کی حیثیت سے میرے اور آپ کے اندر محبت اور الفت کا پیدا ہونا شرط اول ہے.
جب تک ہم اس میں رہنے والے خاندان کے ممبران سے، چاہے مطلب جو ہے وہ مستقل مطلب جو ہے رہنے والے لوگ ہوں، چاہے مطلب جو ہے اس میں ایکسٹرا مطلب جو ہے ایڈڈ مطلب جو ہے ممبرز کی حیثیت سے ہوں، جیسے داماد اور بہویں جسے کہا جاتا ہے، ان مطلب جو ہے خاندانوں کے اندر جتنے افراد مطلب ایڈ ہوتے چلے جائیں گے اور جتنے مطلب جو ہے پہلے سے اس میں قائم رہیں گے، ان سے محبت اور الفت کا رویہ بحیثیت سربراہ، بحیثیت ماں میرے اندر اور آپ کے اندر پیدا ہونا شرط اول ہے۔ جب تک یہ محبت کی چاشنی میرے اور آپ کے اندر پیدا نہیں ہوگی، اس وقت تک ہم مطلب جو ہے اس کو محبت کا گہوارہ والا گھر مطلب جو ہے بنا نہیں سکتی۔ سورہ ہجر آیت نمبر مطلب جو ہے 88 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، اور نیچے کیجئے اپنے پروں کو مومنوں کے لیے، یعنی اپنی مطلب جو ہے آواز کو، اپنی مطلب جو ہے کوالٹی کو اور اپنے آپ کو، کندھوں کو جھکا دیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں فتح یابی کے ساتھ مدینے میں داخل ہوئے، ان کے سلسلے میں کہا گیا کہ وہ مطلب جو ہے اتنے عجز و عاجزی کے ساتھ مطلب جھکے ہوئے تھے، وہ جیسے مطلب جو ہے وہ اونٹ کی اس کوہان پہ مطلب جو ہے جھک سے گئے تھے۔ یہ وہ کوالٹی ہے جو سربراہ کی حیثیت سے ہوتی ہے۔ میں بڑی، میری بات مانی جائے، میں بڑے بیٹھے رہتی ہوں، میری بات سنی جائے، جب یہ اکڑ اور کھندے مطلب جو ہے اکڑ والے ہوں گے تو وہاں پہ کوئی بھی کسی کے انڈر نہیں آئے گا۔ سب سے پہلی کوالٹی یہ ہے کہ میں جھک جاؤں۔ اسی وجہ سے قرآن مجید کہتا ہے کہ نیچے کر دیجئے اپنے پروں کو مومنوں کے لیے، یعنی یہاں رہنے والے سارے لوگوں کے لیے محبت کی چاشنی کو گھول کر رکھ دیجئے۔ اپنے رویوں کی تبدیلی ہی مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے اہم کردار ادا کرنے میں بڑا مطلب جو ہے ساتھ دے سکتی ہے۔ یہ مطلب جو ہے جو محبت ہے، یہ محبت زندگیوں کے خیالات کو چینج کر سکتی ہے، اس میں موجود اختلافات کو ختم کر سکتی ہے، نظریات کو ایک نقطۂ نظر پر لا سکتی ہے، اور اس کے اندر مطلب جو ہے زندگیاں بدل کر رکھ دیتی ہے، اور دشمن ہے تو وہ دوست بنا دیتی ہے۔ یہ الفت ہی ہے جو بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا، فرمایا کہ مسلمانوں کی مثال آپس میں پیار کرنے والے اور ایک دوسرے پر رحم کرنے والوں کے سلسلے میں ایک جسم کی مانند ہے۔ کہا گیا کہ یہ آپس میں محبت کرنے والے ہوتے ہیں، ان کو مطلب جو ہے محبت کی چاشنی میں باندھ کر جسم کی مانند رکھنے میں جو کردار ادا کرتی ہے وہ ماں ہے، جو مطلب جو ہے اپنے اشاروں سے، اپنے غصے سے، اپنے پیار سے اور اپنے احکام سے اور اپنی مطلب جو ہے نظروں کے ذریعے سے ان کو باندھ کر رکھتی ہے جسم کے مانند۔ اسی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے پیار کا مطلب جو ہے انداز اس طرح بیان کیا گیا، کہا گیا کہ وہ اپنی بیٹی حضرت عائشہ بیمار ہو گئیں تو ان کے سراہنے بیٹھے اور ان کو مطلب جو ہے وہ کپڑا رکھ کر اس کی بخار کو مطلب جو ہے کم کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ ایک انداز ہے جو بیان کیا گیا۔ تو وہاں مطلب جو ہے بیٹی اپنی مطلب جو ہے جو پیٹ سے پیدا ہوئی ہے وہ بیٹی بھی ہے، اور وہ جو بحیثیت مطلب جو ہے عورت بہو کی حیثیت سے آئی ہے وہ بیٹی ہی ہے، جسے میں مطلب جو ہے محبت کی چاشنی کے ساتھ اس کے دکھ میں، اس کے درد میں، اس کی بیماری میں، اس کی پریشانی میں اسی طرح مطلب جو ہے پیار کا پھایا مطلب جو ہے رکھتی چلی جاؤں گی تو محبت مطلب جو ہے لوٹ کر میری طرف آئے گی، نظریات کا بگاڑ اور اختلافات میری طرف لوٹ کر آئیں گے، اور وہ پیار کی چاشنی میرے اور آپ کی طرف لوٹ کر آئے گی۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن تو الفت و محبت کا مرکز ہوتا ہے، اور آدمی میں کوئی بھلائی جو دوسروں سے الفت نہیں کوئی بھلائی نہیں جو دوسروں سے محبت نہیں کرتا اور دوسرے اس سے الفت نہیں کرتے۔ کہا کہ الفت ہی وہ چیز ہے، پیار ہی وہ چیز ہے جس سے لوگ اس کی طرف مطلب جو ہے کھینچے چلے آتے ہیں۔ جہاں الفت نہیں ہے وہاں پہ بھلائی بالکل نہیں ہے۔ دوسری طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندوں کے اعمال میں اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ محبوب وہ محبت ہے جو اللہ کے لیے ہو۔ کہا گیا کہ جو اللہ کے لیے محبت ہوتی ہے وہی سب سے اہم مطلب جو ہے کردار ادا کرتی ہے، کیونکہ میرا سب کچھ، یہ رشتے، یہ ناطے، یہ تعلقات، یہ مطلب جو ہے زندگیاں، یہ رشتہ داریاں، سارے کچھ تو اللہ کے لیے ہیں۔ جہاں انسان منتقل یعنی مر جاتا ہے یہ سارے تو بالکل اس کے ختم ہو جاتے ہیں، وہاں صرف نامہ اعمال جاتا ہے، اور نامہ اعمال کی بھرن کے لیے مطلب جو مجھے اور آپ کو کام کرنا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے ان کے ساتھ دوستی اور ان کے ساتھ دشمنی بھی اللہ رب العالمین کے لیے ہی ہے۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس بندے میں بھی اللہ کے لیے کسی بندے سے محبت کی، اس نے اپنے رب ذوالجلال اکرام کی تعظیم و توقیر کی، یعنی
इतनी बड़ी बात कही। जब हम उसकी रजा के लिए काम करते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि मेरी जो ताजीम करता है, जो अल्लाह की ताजीम करता है, तो जाहिर बात है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका हाथ, पैर, जबान और दिल और उसके सब कुछ मतलब जो है वो बन जाता है, जिसके नतीजे में हालात साजगार होते हैं और सुकून वाला गहवारा बन जाता है। इस क्वालिटी का पैदा होना शर्त अव्वल है। आज हमने देखा कि माशरे के अंदर इस क्वालिटी की कमी है। सास मतलब जो है अपनी बेटी अगर वो मेके की तरफ आ जाए तो उसे प्यार से अपने मतलब जो है पहलू में सुलाएंगी, गोद में सुलाएंगी, पका कर खिलाएंगी, बचा कर चीजें मतलब जो है छुपा कर उसे जरूर देगी, अपनी तरफ से जो है हदियात मतलब यानी तोहफे उसे देगी और उसका ख्याल रखेगी कि तुम वहां इतना काम करके आई हो, जरा बैठो तो सही, यहाँ तुम क्यों काम कर रही हो। ये है वो माँ का अंदाज जो मुझे और आपको नजर आता है। मगर मतलब जो है जो एतबार से सरबराह की हैसियत से जो रुतबा मुझे और आपको दिया गया, वहां सास कभी ऐसा करती हुई मुझे और आपको नजर नहीं आती। कहीं मतलब जो है बहू के सिलसिले में आरामदी का ख्याल नहीं है, वहां मतलब से प्यार से मतलब जो है ना तोहफा दिया जाता है, ना उस पे मतलब जो है उसके दुख पर खाया रखा जाता है, उसकी तकलीफ को महसूस किया नहीं जाता, उसे कभी मतलब जो है बैठ कर 4 लम्हे मतलब जो है सस्ताने के लिए नहीं दिया जाता। तो तसव्वुर कीजिए मेरे और आपकी तरफ गहवारे की मतलब जो है उस मतलब जो है घराने के अंदर मेरे और आपकी तरफ वो बहू कैसे खिंची आएगी। तसव्वुर कीजिए और अपना मुहासिबा कीजिए। आइए दूसरे मतलब जो है रवैये की तरफ हम चलें। इस रवैये की तब्दीली जो दूसरे रवैये की है, इसमें अहम किरदार अदा करती है और बेशुमार मतलब जो है चीज़ों को पर्दा डालती है, और ये खूबी है वो है ऐबों पर पर्दा डालना। मैं और आप देखते हैं कि इस खानदान में वारिद होने वाले नए अफराद जो बहू की हैसियत से आते हैं, तो इनके अंदर मतलब जो है हम बड़े मतलब जो है एक छोटा बच्चा होता है, एक बड़ा बच्चा होता है। छोटा बच्चा अपनी गोद में पलता है, बड़ा बच्चा पला पलाया हुआ हमारे घर में आता है और वो बहू की हैसियत से है। और जब वो आता है तो जाहिर बात है इन दोनों के अंदर हम देखते हैं बहुत सारी खामियां होती हैं, बहुत सारे कुसूर सरजद होते हैं, बहुत सारी मतलब जो है कोताहियां हो जाती हैं, क्योंकि इंसान लिसान का शिकार है, ऐसा हो जाता है। उसके कभी फितरत में मतलब कोई चीज है, किसी पसंद को करता है, किसी चीज को नापसंद करता है, बेशुमार चीजों के साथ आपने उस खातून को कबूल किया है। जब वो खातून जब जिस घर में आ जाती है, उससे पहले कभी आपने क्या बॉन्ड पेपर लिखाया कि ये कसूर नहीं होना चाहिए, ये मतलब जो है आपके अंदर ऐब नहीं रहना चाहिए, ये कमियां नहीं रहना चाहिए? क्या आपने मतलब जो है बॉन्ड पेपर पर लिख कर, आप बहैसियत बहू बताइए कि आपकी सास ने मतलब जो है बॉन्ड पेपर पर लिख कर आपको लाए? नहीं लाए। तो फिर जब नहीं लाए हैं तो खामियों के साथ आपने कबूल किया है, अच्छाइयों के साथ भी आपने कबूल किया है। तो अहम तरीन ये है कि जो सरबराह होते हैं वो हमेशा मतलब जो है अहम किरदार, इस मोहब्बत की चाशनी जब बुरूज पे पहुंचती है तो आदमी जो कसूर होते हैं, जो मतलब तकसीर होती है, जो खताएं होती हैं, उस पर इंसान पर्दा डाल देता है। और वो पर्दे ही के नतीजे में हमें और आप देखते हैं कि इंसान मतलब जो है उसकी तरफ मतलब जो है रुजू होता है, उसके मतलब जो है साए तले आता है, उसके अहकामात मानता है और उसे अपना मतलब जो है सरबराह तसव्वुर करता है। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा दुनिया में किसी बंदे का ऐब छुपाता है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन इसकी पर्दापोशी करता है। कहा गया कि जो यहाँ दुनिया वालों के पर्दों पे मतलब जो है तुम ऐबों पे पर्दा डाल दो, क्योंकि गलतियां इंसानों ही से होती हैं, वो भी एक इंसान ही के साथ मतलब जो है इस घर के अंदर आई है, तो सरबराह है, बड़ा रुतबा है, तो रुतबा है तो जाहिरी बात है तुम कसूर को माफ कर दो, ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन भी इस दुनिया से निकल जाने के बाद तुम्हारे मतलब जो है ऐबों पर पर्दा डाल दे। इसी वजह से मतलब जो है हम सूरह निसा आयत नंबर 49 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, 149 में इरशाद फरमाता है, किसी बुराई को माफ करो, बेशक अल्लाह ताला माफ करने वाला, खुदरत रखने वाला है। कहा गया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ करने को पसंद करता है, वो खुदरत रखता है, तो उसी सिफत के साथ तो इंसान को वारिद किया गया है, उसे भी माफ करने का रवैया रखना चाहिए। सूरह आले इमरान 134 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, जो लोग गुस्सा पी जाते हैं, लोगों को माफ करते हैं, और अल्लाह अच्छे काम करने वालों को प्यार करता है। कहा गया कि जब कसूर होते हैं, जब कमियां जाहिर होती हैं, जब गड़बड़ हो जाती है, मामला तहस नहस हो जाते हैं, जाहिरी फितरी चीज है कि गुस्सा आना इंसानी फितरत है, जब आ जाता है इसको पी जाना सरबराह का काम है,
सरबराह उसको पी जाता है और इसके नतीजे में वो मतलब जो है गुस्से को पी कर मतलब जो है कसूरों को माफ करता है और पर्दे डालता है। इसी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह खुद माफ करने वाला है, इसीलिए माफ करने को पसंद फरमाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला इस शख्स की इज्जत बढ़ा देता है जो माफ करने वाला होता है। कहा कि जब मतलब जो है तुम एक बार माफ करके सरबराही की हैसियत से घर में देखो, तुम देखोगे कि तुम्हारी बहू तुम्हारी इज्जत करती हुई नजर आएगी, वो तुम्हारी ताजीम करती हुई नजर आएगी, तुम्हारा बोल बाला मतलब हर तरफ करती हुई नजर आएगी, तुम्हारी तारीफ करती हुई नजर आएगी और तुम्हारे हुक्म पर मतलब जो है वो मतलब जो है हरकत करती हुई, मचलती हुई, भागती हुई, दौड़ती हुई नजर आएगी। ये मतलब जो है हुस्न है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन क्वालिटीज के साथ मुझे और आपको बताता है। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी ने आकर पूछा कि रब्बुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बताइए कि जो कसूर होते हैं वो कितना माफ करना चाहिए। बड़ी अच्छी बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, कहा कि कसूर मतलब जो है दिन में 70 मर्तबा किया करो, कसूरों को माफ दिन में 70 मर्तबा किया करो। इंसान गलतियां करता है, कहा गया कि 70 मर्तबा करो। मैं और आपका हाल ये है कि एक कसूर एक बार माफ नहीं कर सकते, 70 बार कहां करेंगे। वैसे 70 बार गलतियां वैसे बहुएं करती हैं नहीं है, कभी मतलब जो है गलती से एक आध कर जाएं तो मतलब जो है उनकी मतलब जो है शामत मेरे मुझे और आपको नजर आती है। मोहतरम सामईन इकराम, एक बार मतलब जो है अबू मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु के सिलसिले में कहा जाता है, वहाँ मतलब जो है उन्होंने मतलब जो है अपने गुलाम को कसूर के नतीजे में मारना शुरू किया। एक मारा था, अभी दूसरा हाथ उठा था कि वो पीछे से आवाज आई, खबरदार खबरदार। एकदम हाथ रोक लिया, पलट कर देखा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु को मतलब जो है मुखातिब होकर फरमाया, अबू मसूद तुम इस गुलाम पर जितना काबू रखते हो इससे ज्यादा काबू खुदा तुम पर रखता है। कितनी बड़ी बात फरमाई। कहा कि अल्लाह अगर मतलब जो है अगर वो काबू करने के ऊपर आ जाए तो तुम मतलब जो है हिल कर रख जाओगे। जो इस वक्त देख रहे हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कोरोना को फैलाकर किस तरह मतलब अपने आप को काबू किया हुआ है, लोग परेशान हाल किस तरह परेशानी के सामना कर रहे हैं, इस बात को समझना चाहिए मुझे और आपको कि हम मतलब जो है सिर्फ मतलब जो है लोगों को काबू करना नहीं, बल्कि हम भी किसी के अंडर में हैं और हमें भी मतलब जो है वो पकड़ सकता है। इसी वजह से माफ करने का अमल दुश्मन को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दोस्त को भी दुश्मन बना देता है और झगड़े की फिजा को मतलब जो है मोहब्बत और खुलूस और प्यार में मतलब जो है डुबो कर रख देता है। और जहां इंतकाम होता है, जहां नफरत और झगड़े जन्म लेने लगते हैं, वहां पर मतलब जो है ये क्वालिटी जो माफ करने वाली, ऐबों पर पर्दे डालने वाली होती है, ये मतलब जो है वो अहम किरदार अदा करती है कि जिसमें एक ही सफ में सब खड़े हो जाते हैं और एक दूसरे से प्यार और मोहब्बत करते हुए नजर आते हैं। ये दो क्वालिटी के बाद आइए तीसरी क्वालिटी जो एक सरबराह मतलब जो है माँ के अंदर पैदा होना चाहिए एक घराने को, मुश्तरका खानदान को चलाने में, वो है जुल्म और ज्यादती से अपने आप को बाज रखना होगा। गुस्सा, परेशानी, चिड़चिड़ाहट, उम्र का तकाजा और तो मतलब जो है इन तमाम के अलावा हम देखते हैं कि अपने बड़कपन का एहसास, ये तमाम चीजें वो हम महरिकात हैं जो इंसान को बड़ा मतलब जो है जुल्म ज्यादती करने पर मजबूर कर देती है। इसी के नतीजे में माशरे के अंदर सास एक भयानक मतलब पहलू, सास मतलब जो है वो मतलब जो है नहीं हो, और सास का इंतकाल हो जाए तो कोई बहू मतलब जो है रोती बिलकती भी नजर नहीं आती। और सास का ये हाल है कि वो सास अगर घर से कहीं बाहर चली जाती है, ओ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरा घर मतलब जो है सुकून से है, आज मैं आराम से सोती हूँ, आराम से उठती हूँ। ये मुख्तलिफ बातें हैं जो मैं और आप आपस में करते हुए नजर आते हैं। कहा गया कि ये वो महरिकात हैं जो इंसानों को इस तरफ माइल करने में अहम किरदार अदा करते हैं। इसी के लिए मतलब जो है मुझे और आपको हदीस मुबारका में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गाइडेंस पेश की। कहा गया कि मुसलमान का भाई है, न किसी पर जुल्म करना चाहिए, न इसको यार और मददगार छोड़ना चाहिए और न इसको रुसवा करना चाहिए। ज्यादती जब उरूज पे आती है तो वहां गुस्से के नतीजे में क्या होता है, जहां जुल्म होता है वहां इंसानों को अकेला छोड़ दिया जाता है। इतना परेशान हाल कि वो मतलब जो है भाग कर या तो मेके ही चली जाए और जो दूर अगर रह जाए तो वो परेशानी का सामना करना पड़े, या फिर उसको रुसवा कर दिया जाता है। मुख्तलिफ तरीके से आर दिला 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 कर मतलब जो है उसे ऐसा जिंदा मार दिया जाता है कि वो ना आ कर सकती है ना ऊ कर सकती है, ऐसी कैफियत में उसे मुब्तला कर दिया जाता है। कहा गया कि ये जुल्म ज्यादती एक मुसलमान का शेवा नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान का भाई है, ना वो इस पर जुल्म करता है, ना इनको दुश्मनों के हवाले करता है, ना अपने मतलब जो है आपको
کسی کی مطلب جو ہے مدد کرنے سے باز رہتا ہے، اللہ اس کی مدد نہیں کرتا. جو کسی مسلمان کی تکلیف کو مطلب جو ہے دور نہیں کرتا، اللہ قیامت کے دن اس کی تکلیف کو بھی دور نہیں کرے گا. یعنی واضح انداز میں فرمایا کہ جو زیادتی کرتا ہے اور جو کسی کو رسوا کرتا ہے، کسی کی تکلیف میں ساتھ نہیں دیتا، تو ظاہری بات ہے کہ مطلب جو ہے اللہ رب العالمین بھی اس کو مطلب جو ہے بالکل ساتھ نہیں دیتا. اسی وجہ سے سورہ غافر آیت نمبر 18 میں اللہ رب العالمین نے نصیحت فرمائی کہ ظالموں کا نہ کوئی دوست ہوگا نہ ہی شفاعت کرنے والا جس کی وہ بات مانی جائے. یعنی قیامت کے میدان میں جہاں وہ کھڑا ہوا ہوگا وہاں پر مطلب جو ہے کوئی اس کی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا، اس کا مددگار نہیں ہوگا، اور اللہ رب العالمین اس کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا. کیا مطلب جو ہے اس مطلب جو ہے منظر عام پہ جہاں میں اور آپ مطلب وارد ہونے والے ہیں، کیا اپنا حال اس طرح کرنا چاہتے ہیں؟ اگر نہیں کرنا چاہتے تو اللہ کی دیے ہوئے اس میدان عمل میں اس گھرانے کی سربراہی عطا کی گئی ہے، تو اس کو صحیح مطلب رخ کے ساتھ اسے اپنی سربراہی کے انڈر میں اس کو مطلب جو ہے سکون کا گہوارہ بنانا میرا اور آپ کا اولین فرض ہے، ورنہ مطلب جو ہے اس کی پکڑ مجھے اور آپ کو ضرور ہوگی. اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خدا کی قسم قیامت کے دن حقداروں کو ان کے حق ادا کرو، حتیٰ کہ بغیر سنگوں والی بکری کو سنگوں والی بکری سے بھی بدلہ دلایا جائے گا. کہا گیا کہ وہاں بکریاں آپس میں لڑتی ہیں، ایک سنگ والی اور ایک بغیر سنگ والی. کہا گیا کہ قیامت کے میدان میں ان دونوں کو بھی حساب دلایا جائے گا. جب ایسا حساب دلانے والا معاملہ ہوگا تو تصور کیجئے ساس بہو کا جو معاملہ ہوگا، مجھے تو لگتا ہے کہ میدان عمل میں سب سے زیادہ پیش کیا جانے والا اگر کوئی جھگڑا ہے تو یہ ساس بہویں ہیں، اور آدھی سے زیادہ دنیا مطلب جو ہے ساس کی شکل میں اور بہو کی شکل میں کھڑی ہوئی ہوگی، اور اللہ رب العالمین انہی کے درمیان فیصلہ کراتے کراتے مطلب جو ہے نظر آتے رہیں گی. کیونکہ یہی مطلب بڑا مسئلہ ہے جو اس معاشرے کے اندر مجھے اور آپ کو نظر آ رہا ہے. اور وہاں بدلہ دینے کے اوپر آ جائے تو میرے اور آپ کا حال کیا ہوگا؟ سوچئے، غور کیجئے، محاسبہ کیجئے اور اپنے نامہ اعمال کو سدھار کر جنت میں جانے کی تیاری کیجئے. ظلم کا کیا مطلب ہے؟ یہاں ظلم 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 بات آ رہی ہے. ظلم و زیادتی کیا ہے اس کو سمجھنا شرط اول ہے. ظلم کا مطلب ہے، زیادتی کا مطلب ہے، یہ ہے کہ نمبر 1 سزا دینا. کسی کی مطلب جو ہے قصور کو بے قصور ہے مگر پھر بھی اسے سزا دینا. یہ مطلب مختلف انداز کی سزائیں ہوتی ہیں. بات چھوڑ دینا، گھر سے باہر ڈال دینا، اسے کام نہ کروانے دینا، اسے مطلب جو ہے مختلف طریقے سے ٹوکتے رہنا، اسے مطلب جو ہے گھر مطلب جو ہے میکے بھگا دینا. مختلف مطلب جو ہے زیادتی کے مطلب جو ہے کام ہیں جو اس مد میں آتے ہیں. نمبر دوسرا ہے بے گناہ کو پکڑ لینا. اگر وہ مطلب جو ہے گناہ نہیں بھی کی ہے تو جو آنکھوں کو جو نظر آتا ہے وہ ہوتا نہیں ہے، اور جو ہوتا ہے وہ مطلب جو ہے دکھائی دیتا نہیں ہے. مگر انسان جب غصے کا پردہ مطلب جو ہے نفرت کی آگ، بدگمانی کی آگ مطلب جو ہے آنکھوں پہ ڈال لیتا ہے تو اس کے نتیجے میں منفی سوچوں کے ساتھ ویسا ہی نظر آتا ہے. جیسے اندھیرے میں اگر ہم تصور کریں کہ بھوت ہے تو بھوت ہی نظر آئے گا. بالکل اسی مزاق میں مطلب جو ہے اسی طرح نظر آ جائے تو اس کے نتیجے میں بے گناہوں کو پکڑ لینا اور کسی کا حق مارنا، دشمن کے کسی شخص کے عہد کا اہل نہ ہو تو اس کو اس عہدے سے مطلب جو ہے بری کر دینا، اور اگر کوئی شخص اس عہدے کا منصب کا مستحق نہ ہو اسے وہاں لا کر بٹھا دینا. یہ سب ظلم کی مختلف مثالیں ہیں جو مجھے اور آپ کو اس گھرانے کے اندر ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مسلمان کسی ایسے موقع پر مسلمان کا ساتھ چھوڑ دے، اسے ذلیل کرے جہاں اس کی بے عزتی ہو رہی ہو، تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو ایسے جگہ رسوا کرے گا جہاں اس کو اللہ کی مدد درکار ہوگی. کئی بار ایسا ہوتا ہے جہاں مطلب جو ہے ننن بھاوج کا جھگڑا میرے اور آپ کے سامنے مطلب عروج پہ پہنچنے والا ایک جھگڑا اس خاندان مطلب جو ہے معاشرتی نظام میں، یہاں جب جھگڑا ہوتا ہے تو وہ یہ ہے کہ ہمیشہ ننن صاحبہ مطلب جو ہے کیا ہیں گی؟ حق پر قائم ہے، سچ بولتی ہیں اور وہ جو کرتی ہیں بالکل صحیح کرتی ہیں. بالمقابل بہو وہ جھوٹ بولتی ہے، وہ دغا کرتی ہے، جو کام کرتی ہے مطلب جو ہے غلط کرتی ہے اور قصوروار وہی ہوتی ہے. اور دونوں کے بیچ میں فیصلہ کرتے ہوئے بحیثیت سربراہ میں فیصلہ مطلب جو ہے سیدھے ہاتھ یعنی نند کی طرف جھکا ہوگا، اور مطلب جو ہے بہو کی طرف مطلب جو ہے نشانہ ظلم و ستم و زیادتی شروع ہو جائے گی. کہا گیا کہ اب ایسا اگر کرو گے تو اللہ رب العالمین ایسے جگہ پہ جہاں اللہ کی تمہیں مدد اور رحمت درکار ہوگی وہاں اللہ رب العالمین تمہیں وہاں طرح
तन्हा छोड़ देगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने भाई की मदद करो चाहे जालिम हो और मजलूम हो। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल जालिम की मदद क्यों कर हो? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसे जुल्म से रोक दो। यानी सरबराह की हैसियत से दूसरी क्वालिटी मतलब जो है इसमें आती है कि मैं ज्यादती ना करूं, ठीक है, अगर कोई और ज्यादती मतलब जो है इस घराने के अंदर रहने वाले किसी मेंबर पर भी हो रही हो तो मैं इंसाफ के साथ उस जुल्म को रोकने की कोशिश करूंगी, उसका हाथ पकड़ लूंगी और उसे मतलब जो है सही रुख के साथ सीधे रास्ते की तरफ गामजन करने में मेरा अहम किरदार रहेगा। तभी कहीं जाकर ये घर सुकून का गहवारा बनेगा और यहाँ मतलब जो है चाशनी मोहब्बत की मतलब जो है उरूज पे आएगी। अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला जालिम को ढील देता रहता है और जब पकड़ लेता है तो इसको छोड़ता नहीं है। कब नहीं छोड़ेगा? कई ऐसी मिसालें हैं कि जिस बहू को जितना ज्यादा मतलब जो है जलील किया गया, एक वक्त ऐसा ही आता है कि वहां पर उसी बहू के पास मतलब जो है आखिरी उस उम्र के हिस्से में बुढ़ापे में वही मतलब जो है मदद करती भी नजर आती है। ये सबसे ज्यादा तजलील वाली बात नहीं तो और क्या है? तसव्वुर कीजिए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मजलूम की बद्दुआ से बचते रहो क्योंकि मजलूम और अल्लाह के दरमियान कोई मतलब जो है चीज हाइल नहीं होती। जितना जुल्म करेंगे आह निकलेगी, जब आह निकलेगी तो वबाल हम पर आएगा। इसका ख्याल शर्त अव्वल है, यही कायदा फितरत है और इसी के मुताबिक मुझे और आपको जिंदगी बसर करनी है। इसके बाद आइए कि हम तीसरी क्वालिटी की तरफ चले और तीसरी क्वालिटी है वो है खुश कलामी। खुश कलामी मतलब जो है वो जौहर है जो इस मोहब्बत की चाशनी को घोल कर रख देता है, इसमें मोहब्बत को डाल देता है और इसी में मतलब जो है इंसानों को एक दूसरे से जोड़ कर रखता है। अच्छी बात करना, अच्छा कलाम करना, अच्छी प्यार मोहब्बत ले आना, ये अहम किरदार मुझे और आपको नजर आता है। इसी वजह से जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब जो है सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 52 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाता है, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बंदों से कह दीजिए वो सबसे अच्छी मतलब जो है बात कहें, बेशक शैतान इनके दरमियान झगड़ा डालता है। कहा गया कि झगड़ा डालने वाला शैतान होता है, मगर तुम्हें जरूरत इस बात की है कि आप मतलब जो है मोहब्बत के साथ चाशनी के साथ घोल कर कलाम करने की कोशिश करें। इसी वजह से तो मतलब जो है शायर ने बड़े अच्छे अंदाज में कहा, बेशक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है के साथ मतलब जो है शायर कहता है कि अगर तलवार के होते तो कब के भर गए होते, अगर तलवार के होते तो कब के भर गए होते, मगर ये जख्म तो दिल पर तेरी बातों ने डाले हैं। यानी इन बातों का जख्म ये हाल है कि हम मतलब जो है बूढ़े बूढ़े हो गए हैं, सास को याद कर रहे हैं और सास इस दुनिया से जाकर मतलब जो है कई साल हो गए उनको याद करते हुए। अल्लाह तौबा, सास हमारे बड़े खराब थे, वो कहाँ से मतलब हो गया? वो दिल का वो जख्म है जो उन्होंने अपनी ज़बान और कलाम के नतीजे में मेरे और आपके दिल पर मतलब जो है वारिद किया है। इसी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान न ताना देता है, न किसी पर लानत करता है, न बदज़बानी करता है, न फहश कलामी करता है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से मुसलमान मतलब जो है महफूज है। मोहतरम सामईन कराम, ये वो मतलब जो है चाशनी है, ये वो क्वालिटी है जो अपने अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। आइए हम चलते हैं छठी क्वालिटी जो अपने अंदर और आपके अंदर पैदा होनी है बहैसियत सरबराह। तो छठी क्वालिटी मेरे और आपके अंदर पैदा होनी है वो है अपनी आंखों को दिमागों के अंदर मतलब जो है एक बीमारी है जो तसव्वुरात के बलबोते पर पैदा होती है। ये बीमारी जिसके अंदर पैदा हो गई ये एक वहम की बीमारी है और जिसके अंदर पैदा हो गई वो घराने मनफी सोचों के साथ नजर आते हैं और उस घरानों के अंदर हर चीज बदनीयती के साथ शुरू होती है और बदनीयतों पर इख्तिताम होता है। और वो बीमारी क्या है? वो मतलब जो है जहनी बीमारी जिसे कहा जाता है, तसव्वुराती बीमारी जिसे कहा जाता है, उसे कहते हैं बदगुमानी। बदगुमानी जब इंसान के अंदर पैदा होती है तो हमेशा मतलब जो है इनकी सोचें मुस्बत की तरफ जाने की बजाय हमेशा मनफी सोचों के साथ मतलब जो है वारिद होती हैं और मनफी सोचों ही के साथ मतलब जो है इधर उधर चलते हुए नजर आते हैं। इसी वजह से जो है फरमाया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुम बदगुमानी से बचो क्योंकि बदगुमानी सबसे बड़ा झूठ होता है कि वो उसके कोई सबूत नहीं होता और ना कोई उसे दलील के साथ पेश कर सकता है और ना ही किसी आंख ने उसे देखा है। ये तसव्वुरात में
पैदा होने वाला एक मतलब जो है शक है जो इंसान मतलब जो है जिसके बिना पर फैसले करता है, जिसकी बिना पर मतलब जो है ख्यालात मतलब जो है आरास्ता करता है और इसी के मुताबिक फैसले करता हुआ भी मुझे और आपको नजर आता है। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बदगुमानी की जगह से दूर रहो, क्योंकि कोई ऐसा रवैया न अपनाइए कि लोग आपके बारे में बदगुमानी करने लगे। इसमें दो बातें कही गई। कहा गया कि जहां बदगुमानी होती है वहां पे रहिए ही नहीं। नंबर दूसरा कहा गया ऐसा रवैया न अपनाइए जिसकी बिना पर लोग बदगुमानी करने पर मतलब जो है तैयार हो जाए। तो बदगुमानी एक तसव्वुराती बीमारी है। इस घरानों के अंदर जो अहम किरदार में और आप नजर आते हैं, जिसमें सास मतलब जो है हमेशा कहती है कि हाँ मतलब जो है तुमने मतलब जो है ये सोच कर ही मुझे किया, धक्का दिया है तो एक बार मतलब इसलिए धक्का दिया ताकि मैं गिरूं मरूं और मतलब जो है अल्लाह को प्यारी हो जाऊं। मुख्तलिफ मतलब जो है ऐसी बेकार की बातें हैं जो ऐसा होता है। कभी कभी बहू जल्दी चलती रहती है तो धक्का भी लगता है, कभी कभी जल्दी पकाते हुए सालन गिर भी जाता है, और कभी कभी बच्चों की और घरों की ज्यादती टेंशन की बिना पर नमक मिर्च में मतलब जो है कमी ज्यादती भी हो जाती है। मगर ये गुमान के बलबूते पे हाँ तुम मुझे खाना ऐसा ही देना है, तुम मुझे मतलब जो है गिरा कर मार ही देना है, तुम मुझे घर से बाहर मतलब जो है डाल ही देना है, तुम मुझे खत्म ही कर देना है, मेरे बच्चों से नफरत ही करना है। कई ऐसी बातें हैं जो इस माशरे के अंदर, इस घरानों के अंदर पनपती भी नजर आती हैं। उसकी वजह क्या? उसकी वजह ये बीमारी है जिसे गुमान कहा जाता है। ये तसव्वुराती बीमारी से अपने आप को बरी करना होगा और इससे बाहर निकलना होगा, तभी कहीं जाकर एक सरबराह की हैसियत से मैं इस घर को मतलब जो है सुकून का गहवारा बना सकती हूँ। नेक्स्ट आइए सातवीं मतलब जो है हम इसकी तरफ चले कि कौन सी वो क्वालिटी है जो मुझे सरबराह की हैसियत से मेरे और आपके अंदर पैदा होनी है। और वो ये है कि माशरे के अंदर मतलब जो है मुख्तलिफ लोग होते हैं जो इस घरानों के साथ जुड़ते हैं या इस घरानों में रहते हैं, उसमें बेशुमार ऐब होना शर्त अव्वल है। मुख्तलिफ मतलब जो है कमियां हैं जो इन माशरे के अंदर एक दूसरे के अंदर रहती हैं, मगर लोगों का ये हाल है कि वो ऐबों को ढूंढते रहते हैं और ऐबों को मतलब जो है इश्तिहार करते हुए नजर आते हैं। सूरह हुजरात आयत नंबर 11 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, वला तलमिजू अनफुसकुम, कहा गया आपस में एक दूसरे पर ऐब न लगाओ। ये ऐब जिसे लफ्ज जो है लमजा कहा गया, इसका कई माने इसके निकलते हैं जिसमें ऐब की मद में आते हैं। पहला क्या है कि उसमें से खास मतलब जो है चीजों को निकालना, चुन चुन कर निकालना। तुम्हारे खानदान वाले ऐसे, तुम्हारे माँ बाप ऐसे, तुम्हारे भाई ऐसे, तुम्हारा बोलना ऐसा, तुम्हारा गांव ऐसा, तुम्हारा मतलब जो है कबीला ऐसा। चुन चुन कर चीजें निकालो और वो चीजें जाहिर करो जो मतलब जो है कमियों की शक्ल में इंसानों के अंदर वारिद हैं। इसी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा की मतलब जो है तलकीन करता है, इसी वजह से दुआ की तलकीन करता है, उसके लिए मतलब जो है इस्लाह की कोशिशों की तलकीन करता है। ये उसी वजह से तो है, वरना फरिश्ते तो इंसान है नहीं है। तो यहाँ इंसानों का मतलब जो है वो जो ऐब की मद में आता है वो है चुन चुन कर चीजें निकालना। नंबर 2, ऐब का तलाश करते रहने के साथ साथ इनके ऐब को बयान भी करते रहना। यानी जो चुन कर निकाला गया है, जहां कहीं मतलब आप बैठेंगे कहेंगे हमारे बहू के घराने वाले तो मतलब जो है ऐसे झगड़ालू हैं, उनका भाई तो फला मतलब जो है ऐसा है, हमारी बहू के सारे खानदान वाले तो काले कलोटे लोग हैं, अल्लाह हमारे बहू के गांव वाले तो फला मतलब जो है ऐसे हैं। ये मतलब इश्तिहार की क्या जरूरत है? क्या आप ये पसंद करते हैं कि आपकी मतलब जो है इसी तरह तारीफ मतलब जो है वो मेके में जाकर इस तरह आपके सामने बिठाकर करें? तो क्या आप मतलब जो है गवारा करेंगे? क्या आपके अंदर कमी से मतलब जो है बालातर शख्सियत के साथ इस दुनिया में आए हैं? तसव्वुर कीजिए, अगर नहीं है तो ऐब की मद में ये भी मतलब जो है मुझे और आपको करते हुए इस दुनिया में घराने नजर आते हैं। फिर इसके अंदर ये है कि चोटे ताने लगाना, इशारे से, किनाए से या जबान से ताने देते रहना। मुख्तलिफ मतलब जो है तंज कहते हैं दिल को चोट लगाने को, और ये मुख्तलिफ मदों में इसी ऐब की मद में आता है। और फिर चोटें लगाना और भपकियां कसना, एतराज जुड़ना और जलील करने की मुख्तलिफ कोशिशें हो सकती हैं। उनको जलील करने के लिए मतलब जो है पहलू सोच सोच कर लगाते रहना। घर का हर फर्द, सास ही नहीं, सास सरबराह की हैसियत से खामोश बैठी हुई है, इनके साथ बैठे हुए देवर जी, इनके साथ बैठे हुए मतलब नंद साहिबा, इनके साथ बैठे हुए इनके खानदान के मतलब जो है पोते पोतियां वगैरह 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 वगैरह, सारे कुछ यहाँ पे बैठे हुए इस एक खातून को मतलब जो है आप निशानाए मतलब जो है जुल्म बना देते
دیتے ہیں اپنی زبان سے, اپنی سوچوں سے, اپنی بھبکیوں سے مختلف. شادی میں جو کچھ ہوا وہاں اظہار. آپ کی شادی میں تو مطلب جو ہے آپ کی بہن نے کیا کیا, تو کوئی مطلب تصور کر سکتا ہے, کوئی یہ پسند کرے گا کہ آپ اس کے عیبوں کو بیان کریں اور اس کی محبت کرنے والے لوگوں کو اس طرح اچھالیں اور ان کی محبتوں کو سرے عام مطلب جو ہے ذلیل کریں؟ کوئی گوارا نہیں کرتا, کیونکہ وہ بحیثیت انسان اپنے حقوق کے ساتھ اس گھر میں وارد ہوئی ہے, تو اپنے حقوق لے کر آئی ہوئی ہے. وہ کوئی نہ بھگوڑی ہے اور نہ ہی مطلب جو ہے وہ بن بلائی مہمان ہے, بلکہ آپ نے اسے چوز کیا, آپ نے اسے سلیکٹ کیا, اپنی غلطیوں اپنی اچھائی سمیت مطلب جو ہے قبول کیا ہے. تو اس کو اس گھر کے اندر اس کے حقوق کے ساتھ اسے مطلب جو ہے جگہ دینا اور اسے مقام دینا, اسے عزت و تکریم کرنا اور اس کے عیبوں پر پردہ ڈالنا اور اس کے عیب کا اشتہار نہ کرنا, وہ آپ سربراہ کی حیثیت سے آپ کی کوالٹی ہے. جو کمی آپ کے اندر نظر آ رہی ہے, سب سے اہم کردار آپ نے ادا نہیں کیا, اس وجہ سے ان گھرانوں کو مطلب جو ہے تہس نہس کر رکھ کر دیا ہے آپ نے. اسی وجہ سے تو بہادر شاہ ظفر مطلب جو ہے بڑے اچھے انداز میں اپنی شاعری کو بیان کرتے ہیں. اسی عیبوں کے سلسلے میں, انہی کے سلسلے میں کہا کہ رہے دیکھتے لوگوں کے عیب و ہنر, رہے دیکھتے لوگوں کے عیب و ہنر, نہ تھی حال کی جب ہمیں اپنی خبر. ظفر جہاں میں کوئی برا نہ رہا, ظفر جہاں میں کوئی برا نہ رہا, پڑی اپنی برائیوں پر جو نظر. یعنی جب اپنی برائیوں پر نظر پڑی تب احساس ہوا کہ واقعتاً مطلب جو ہے ہم دوسروں میں مطلب جو ہے گھنگرا گول مطلب جو ہے انہی کی طرف مطلب جو ہے اشارہ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے. اب اس کوالٹی کے بعد ایک الگ اور ایک کوالٹی ہے جو اس مطلب جو ہے گھرانوں کو تہس نہس کر رکھ دی ہے, اور اس میں مطلب جو ہے برائیاں مطلب جو ہے عروج پر پہنچی ہے. ہمارے اندر کی کمی جو واقع ہوئی ہے, اس کی اصلاح شرط اول ہے, اور وہ ہے کہ گھرانوں کے اندر اس سربراہ کی مطلب جو ہے جیسے ہی مطلب جو ہے وہ اپنی بہو کو لے کر انٹر ہو جاتی ہے, اس کی آنکھوں کے اندر ایک تیز مطلب چیتے کی چمک پیدا ہوتی ہے, اور وہ چمک کے ساتھ جو مطلب جو ہے وہ نظر گھومتی ہے, اسے قرآن مجید تجسس کے نام سے یاد کیا ہے. تجسس کس سلسلے میں مطلب جو ہے ہوتا ہے؟ تجسس مختلف طریقے کا ہوتا ہے. تجسس یہ ہے کہ کان لگا کر سننے کی کوشش کرو کہ بیٹا جی بہو کے ساتھ کیا بات کر رہے ہیں, بہو جی مطلب جو ہے بیٹے کے ساتھ کیا بات کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. پھر یہ تجسس کی جو آنکھیں ہیں وہ جو دیکھتی ہیں کان لگا کے کہ مطلب جو ہے اندر اندر تک جھانکنے کی کوشش, کہ مطلب جو ہے کمرے کے اندر جھانک کر دیکھو, اس کے بیگ کے اندر کیا ہے جھانکنے کی کوشش کرو, اس کے الماری میں کیا ہے جھانکنے کی کوشش کرو, میکے میں وہ انٹری ہو رہی ہے تو وہ مطلب اپنی ماں کے گھر سے کیا کیا لے کر آئی ہے وہ معلوم کرنے کی کوشش کرو. اتنا ہی نہیں, پہلے مطلب جو ہے خطوط آتے تھے, آج کل خطوط کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے, اس وجہ سے وہ بے معنی ہے. اب خطوط کہاں آتے ہیں؟ موبائل کے ذریعے سے واٹس ایپ میسیجز. واٹس ایپ میسج کو اس کو کھلا رکھو. جھگڑا اس بات پہ ہے کہ تم مطلب جو ہے جو موبائل ہے اس میں پاسورڈ ڈال کے کیوں رکھتی ہو, اسے کھلا رکھو. اور جیسے ہی ساس نہانے دھونے کے لیے چلی گئی, بہت سارے واقعات آئے کہ اٹھاؤ اور جھانک کر معلوم کرنے کی کوشش کرو اماں سے کیا باتیں کی, بھائی سے کیا باتیں کی, کون کون دوست ہیں, کیا کیا باتیں کی ہیں, اس سلسلے میں معلومات کرنے کی کوشش. پھر اتنا ہی نہیں, جب بھی مطلب جو ہے اس کو حقوق کے ساتھ وہ آئی ہے تو حق یہ ہے کہ وہ بات کرنے کا حق رکھتی ہے. تو بات کرنے کے لیے جب کسی سے بات کرے تو کان لگا کر مطلب جو ہے یہاں بیٹھی ہوئی ہے, ایسے جگہ پر سینٹر بیٹھیں گے کہ وہاں سے سب کچھ نظر آئے. نمبر دوسرا, بیٹھے ہوئے ہیں گے, آنکھیں مطلب جو ہے کہیں اور ہوں گی مگر کان مطلب جو ہے وہاں لگے ہوئے ہیں. اور ساسوں کی کانیں مطلب جو ہے کیوں اتنی تیز ہوتی ہیں مجھے آج تک سمجھ میں نہیں آیا. اور اماں کی مطلب جو ہے بحیثیت اس وقت میں اماں ہوں تو مجھے وہ باتیں کیوں سنائی نہیں دیتی, اور کیوں مطلب جو ہے میرے مطلب جو ہے بچوں کی عیب نظر نہیں آتے, کیوں ان کی باتیں جو بیکار بے حیائی کی اور بے پردگی کی اور اتنی مطلب جو ہے غلط مطلب کردار کی ہوتی ہے مجھے کچھ نظر نہیں آتا. لوگ کہتے ہیں تو میں کہتی ہوں نہیں, میرے بچے تو ایک دم پارسا ہیں, میں مطلب اچھی تربیت کرتی ہوں, مگر ساس کی حیثیت سے کرسی پر بیٹھتے ہی میرے کان ایک دم مطلب جو ہے اس طرح گھوڑے کی طرح مطلب جو ہے کھل جاتے ہیں, اور وہاں اتنی مطلب جو ہے شارپ چیزیں نظر آتی ہیں. اگر مطلب جو ہے پن سائلنٹ مطلب جو ہے حالت, اتنے مطلب جو ہے ڈنکے کی چوٹ پر مطلب جو ہے گانے لگے ہوں مگر ساس کی مطلب جو ہے آواز کان میں کیا باتیں کر رہی ہے سب سنائی دے رہا ہے. تو یہ ہے تجسس. سامعین کرام, معاشرے کے اندر خراب کرنے والا چیز یہی تجسس ہے, اور تجسس انسان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے, اور انسان مطلب جو ہے عیب ڈھونڈنے میں اسی طرح مطلب جو ہے پیر لگ جاتا ہے, جس کے نتیجے میں خاندانوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے. اسی وجہ سے مطلب جو ہے قرآن میں کہا گیا انما الاذن لاجل رویا, یا کہا گیا کہ کسی کے گھر کے داخلے کی اجازت مطلب ہے مانگنے کی مصلحت یہ ہے کہ وہ اس کو نہ دیکھے,
इजाजत मांगने की मतलब जो है जो इजाजत दी गई, कहा गया कि इसी वजह से तो है कि वो अंदर तक न झांके और इस अंदर तक न देखे, इसी वजह से इजाजत की मतलब जो है एक रोक, एक थाम मतलब जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रखी है। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम लोगों की कमजोरियां ढूंढते फिरोगे तो इसे बर्बाद करके रख दोगे। आज मतलब जो है खानदान को और इन घरानों को बर्बाद करने वाले कौन? बुरा न मानिएगा, मैं भी औरत, आप भी औरत, मैं भी सास, आप भी सास, मैं भी माँ, आप भी माँ। ये बर्बाद करने में अगर कोई है तो वो मैं हूँ। मैंने मतलब जो है इनको तबाह बर्बाद करके रख दिया है, क्योंकि मैंने ऐबों पर मतलब जो है पर्दा डालने की बजाय तजस्सुस के साथ इनको ढूंढने की कोशिश की। इसी के नतीजे में बेटा घर आते ही हम कहते हैं कि बहू फला मतलब जो है अम्मा से ऐसी बातें कर रही थी। क्या आपके सामने आके बैठ के बातें की? नहीं, तजस्सुस था जिसने मालूम किया। अम्मा के घर वालों की तरफ से फला चीज ला के वो छुपा कर खाती है, ये कहाँ से मालूम हुआ? आपने तजस्सुस ही तो किया, तो मतलब जो है जहां कहीं मालूमात हुए। तो इसी के नतीजे में खानदान बिखरते चले जा रहे हैं, लोग रूठते चले जा रहे हैं और एक दूसरे के करीब आने की बजाय मतलब जो है मुंतशर हो जा रहे हैं और इनके खून सफेद होते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। इस वजह से एक क्वालिटी पैदा करना दूसरी मतलब जो है जरूरी है, और वो क्या क्वालिटी है सरबराह की हैसियत से? वो है नर्म मिजाजी। इंसानों के दिलों के अंदर जब तक नरमी पैदा नहीं होगी, जब तक खशियत पैदा नहीं होगी, जब तक मतलब जो है हिकमताना मतलब जो है रवैया अपने अंदर पैदा नहीं होगा, उस वक्त तक मतलब जो है आदमी कामयाबी के दहाने पर नहीं पहुंच सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक नरमी की खसलत जिसके अंदर पैदा हो इसको खूबसूरत बना देती है, और नरमी जिस चीज से छीन ली जाए वो चीज मायूब होकर रह जाती है। यही वो नरमी का तो रवैया है जिसके साथ हम सासे नहीं करते, जिसके नतीजे में बहुएं मतलब जो है क्या हो जाती है? सरकश हो जाती हैं, बगावत करने लग जाती हैं, तेज मतलब जो है जबान वाली हो जाती हैं, बदतमीज हो जाती हैं, हमारे खिलाफ मतलब जो है बातें करने लगती हैं, और अवामुन नास के सामने गिबत, चुगली, बहतान, इल्जामात, तमाम मतलब जो है नफरत की आग मतलब जो है फैलाने वाली मतलब जो है वही होती है। उसके जिम्मेदार कौन? हम, इसलिए कि हमने नरम रवैया नहीं रखा। इसी वजह से कहा गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि औरत मतलब जो है क्या फसली से पैदा की गई है, इसको सुधारने जाओगे तो ये मतलब जो है टूट जाएगी। इसको मतलब जो है क्या करो? सुधारो नहीं, बल्कि उसे उसी के साथ लेकर चलने की कोशिश करो, ये नुकसान नहीं पहुंचाएगी। क्या इसका मतलब जो है मिज़दाक सिर्फ मर्द ही के लिए है? नहीं, बहैसियत मां मुझे भी ये बताया गया कि मैं भी मतलब जो है कीड़ा करने की कोशिश करूंगी कि मैं टूट सकती हूँ तो बहू भी मतलब टूट सकती है। इसको उन्हीं तमाम क्वालिटी के साथ, प्यार और मोहब्बत के साथ मोल्ड करके लेके चलेंगे तो तब कहीं जाकर शेप बनेगा, मोहब्बत आएगी, खुलूस आएगी। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आसानी पैदा करो, तंगी पैदा न करो, और लोगों को खुश रखो, इन्हें मुंतशर न करो। कहा गया कि यही तो क्वालिटी है जहां नरमी नहीं होती, सास एकदम सख्त मतलब जो है कानून के साथ। इस वजह से तो खवातीन मतलब जो है जैसे ही मतलब जो है शादी की बात आती है लोग उनको सताते हैं, तुम्हारा सोना खत्म, तुम्हारा आराम खत्म, तुम्हारा मतलब जो है लाड़ करना खत्म। तो क्या मतलब जो है वो बहैसियत बेटी मतलब जो है सिर्फ माँ के घर की हद तक ही मतलब जो है वो लाड़ प्यार मोहब्बत आसानियां उसकी बहन पे है? नहीं, बहैसियत बेटी वो मेरे पास भी आती है। इसके नतीजे में मैं उसे ना आसानियां पैदा करूंगी, उसे मुंतशर नहीं करूंगी और ना ही तंगी पैदा करूंगी, बल्कि उसके साथ मोहब्बत की चाशनी के साथ ऐबों पर पर्दा डालकर दर्द गुजर करते हुए उसे अपना मतलब जो है क्या बनाऊंगी? गुरुवहदा बनाऊंगी। तो तभी कहीं जाकर मैं मतलब जो है ये उम्मीद कर सकती हूँ कि बेटा मुझसे बिछड़ेगा नहीं, बहू नहीं दूर जाएगी, न्यूक्लियर फैमिलीज मतलब जो है वजूद में नहीं आएंगी, ओल्ड होम वजूद में नहीं आएंगे। जब मैं मतलब जो है बूढ़ी बांस हो जाऊंगी और जहां मुझे मोहताज हो जाऊंगी, मेरी खिदमत के लिए यही तो आएगी। ये उसी वक्त मुमकिन है। हम जैसा करते हैं वैसा भरते हुए मुझे और आपको मतलब जो है आमाल नजर आते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अफू और दरगुजर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदे की इज्जत में इजाफा करता है, और जो तवाज़ा इख्तियार करता है अल्लाह रब्बुल आलमीन इसको मुकाम रफ़ी अता फरमाता है। कितनी अच्छी बात कही गई। और वाक़ईतन यही है कि जब इंसान इस तरह के अमाल करता हुआ नजर आता है जहां नरमी वगैरह है, वहां मतलब हम देखते हैं कि वो मुकाम मतलब अता होता है, जहां इज्जत और तकरीम होती है, जहां मतलब जो है उनकी बात का पालन हार किया जाता है, और वहां उसी के नतीजे में मतलब जो है उनकी की मतलब जो है अहकामात जारी व सारी होते हैं। जब मतलब सख्तियां उरूज पे आती है, जहां जुल्म ज्यादती वजूद पे आती है, तो लोग उनसे बिछड़ जाते हैं। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स नरमी से महरूम किया गया वो भलाई से महरूम कर दिया गया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हें इस शख्स के मुतल्लिक न बताऊं जो आग पर हराम कर दिया गया है? फरमाया, जिस पर आग हराम है आग उस शख्स पर हराम है, वो लोगों के करीब रहे और इससे मतलब जो है नरमी
نرمی اور آسانی کرے. کہا کہ میں مطلب جو ہے جہنم میں جلنا نہیں چاہتی تو کہا گیا کہ نرمی پیدا کرو, تمہارے اوپر جہنم حرام کر دی جائے گی. ایسے صرف مطلب جو ہے خیالی پلاؤ کے نتیجے میں جنت نہیں ملتی. جنت کے لیے کوششیں درکار ہیں, جنت کے لیے محنتیں درکار ہیں. جنت کے لیے مطلب جو ہے اپنے آپ کو مطلب جو ہے گھسنے کی, مٹا دے اپنی ہستی کو, اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانہ خاک میں مل کر برے گلزار ہوتا ہے, استزداق میں اپنے آپ کو ثابت کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. محترم سامعین کرام, اس کے بعد کی ایک اور کوالٹی ہے جو 9ویں کوالٹی کی اس میں آتی ہے, اور وہ ہے ایثار و قربانی. ایثار کیا ہے؟ خود تکلیف سہو, دوسروں کو آسانی پیدا کرنے کی کوشش کرو, اسی کو ایثار کہتے ہیں. یہ سربراہ کے اندر پیدا ہو جائے تو یقین جانیے کہ وہ مطلب جو ہے پوری دنیا کو اپنی انگلیوں پر نچا سکتا ہے, پوری دنیا کو اپنی مٹھی میں دبو سکتا ہے, اور پوری دنیا کو مطلب جو ہے اپنے حکم سے مطلب جو ہے چلا سکتا ہے. یہ وہ اہم کوالٹی ہے. اسی وجہ سے تو مطلب جو ہے دیکھا تھا جہاں مطلب جو ہے ہمارے بڑے بڑے خلفائے راشدین گزرے ہیں, ان کے اندر وہ ایثار و قربانی ہی تھی. اپنے آپ کو خود تکلیف دے دیتے تھے, لوگوں کو آسانیاں بہم پہنچاتے تھے, خود کم کھاتے تھے, دوسروں کو کھلا دیتے تھے, خود مطلب جو ہے تکلیفیں مطلب سہ جاتے تھے, دوسروں کی تکلیفوں کو دور کرنے کی کوشش کرتے تھے. تو تبھی کہیں جا کے تو حالات سازگار ہوئے تھے اور اسلام چلا پھرا تھا. اس گھر کو خوشگوار بنانے کے لیے تو یہ کوالٹی درکار ہے. جب بڑی بڑی حکومتیں مطلب جو ہے زیر ہو گئی تھی تو کیا گھر زیر نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے. اس کے لیے ایثار و قربانی کی ضرورت ہے. سورہ حشر آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, اور ترجیح دیتے ہیں انہیں اپنے آپ پر اگرچہ خود انہیں اس چیز کی شدت سے حاجت ہو. یہی وہ کوالٹی ہے, جب وہ کر جاتے ہیں تو سب کچھ مطلب جو ہے اچھا ہونے لگتا ہے. صبح چائے پینے کی عادت ہے, اگر مطلب جو ہے روزانہ میں خود ہی بنا کر پی رہی تھی, بہو صاحبہ آنے کے بعد ان کے ہاتھ سے ہی کیوں پیوں؟ اور اگر صبح سو کے اگر تھوڑا دیر اٹھ جاتی ہیں تو کوئی بات نہیں, میں اگر بنا کے پی لیتی ہوں, تم بعد میں اپنا کام کر لو, آسانی بہم پہنچا. تھوڑی سی تکلیف مطلب سہو, بیٹھ کر مطلب جو ہے کوئی مدد نہیں ہو سکتی تو وہاں چل کر نہیں ہو سکتی, بیٹھ کے مطلب جو ہے کچھ کاٹا کوٹی کر کے دے دو, کچھ مطلب جو ہے آسانیاں بہم پہنچا. جب آپ ان کے لیے قربان ہونے لگتے ہیں تو ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ رہنے دو اماں, میں کر لیتی ہوں, آپ مطلب جو ہے اتنی تکلیف نہ اٹھاؤ اماں, میں کر لیتی ہوں. یہی تو الفاظ اس کے بعد سنائی دیتے ہیں جب ایثار و قربانی مطلب جو ہے کی جاتی ہے. ایثار و قربانی کے بغیر ہی مطلب جو ہے تم یہ جملے بولو تو وہ کبھی مطلب جو ہے زبان سے ادا نہیں ہوتے, اور زبان سے ادا ہونے والے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ دل سے نکلے ہوئے ہوتے ہیں, اور دل کو جیتنا شرط اول ہے. اس دل کو جیتنے کی کوشش کیجیے. آخری کوالٹی جو اس سربراہ کی حیثیت سے منظر عام پر آتی ہے وہ ہے اس خاندان کے اندر جہاں ایک سے زائد افراد موجود ہوں تو وہاں پہ جھگڑے ہونا, آپس میں ٹکراؤ ہونا, گونج پیدا ہونا, تھالیاں بجنا, اور مطلب جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ روٹنا مطلب جو ہے لازمی ہے. جہاں ایک سے زائد جمع ہو وہاں ہوتا ضرور ہے. جہاں ایسا ہوتا ہے تو سربراہ کی حیثیت سے وہ بردباری اور تحمل کا جو رویہ ہے اس کے حساب سے مجھے اور آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ سورہ نساء آیت نمبر 128 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, وہ یہ ہے کہ مصالحت کرانا اچھا ہے. سورہ انفال آیت نمبر 1 میں کہا گیا اللہ سے ڈرو, اصلاح کرو اور اپنی باہمی معاملات کو. پھر سورہ حجرات آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے بے شک مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں, بس مطلب جو ہے مصلحت کراؤ اپنے بھائیوں کے درمیان. یہ مطلب وہ کوالٹی ہے جو ایک سربراہ کی حیثیت سے ہونا چاہیے. لڑائی پر تیل ڈالنا, زخم پر نمک چھڑکنا بڑوں کا کام نہیں ہے. بڑے بردبار ہوتے ہیں, بڑے مطلب جو ہے بڑکپن کا اظہار کرتے ہیں. بڑکپن کا اظہار یہ ہے کہ وہ معاملات کو اگر آگ لگی ہو تو اسے مٹانے کی کوشش کرتے ہیں, اگر زخم ہو تو مرہم ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, اور کہیں مطلب جو ہے دل مطلب جو ہے رنجش کا شکار ہو گئے ہوں تو وہاں مطلب جو ہے آسانیاں پیدا کر کے ایک دوسرے سے جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ہے مصالحت. اسی کے نتیجے میں مطلب جو ہے انسان مطلب جو ہے کیا ہوتا ہے, اس گھرانے کے اندر جو مسئلے پیدا ہوتے ہیں ان کا حل انہی سربراہ کے پاس موجود ہوتا ہے. مگر ہم مطلب جو ہے اس سربراہی سے اپنے آپ کو بری کر چکے ہیں, اور ہم نے اس سربراہی کو ظلم, ستم, زیادتی, فقر, غرور اور انا پرستی کی شخصیت کے ساتھ منظر عام پر لے آیا ہے, جس کی بنا پر یہ گھرانے مطلب جو ہے ایک دوسرے سے ٹکراؤ کا شکار ہو گئے ہیں. ہم خود ہی ٹکر میں آ گئے ہیں تو ظاہری بات ہے دوسرے کیا ٹکر میں نہیں آئیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں
کو باتوں میں خلاف واقعہ مطلب جو ہے بات اپنے مطلب جو ہے اس کے ساتھ رخصت دی گئی ہے، مگر 3 حالتوں میں: جنگ میں، لوگوں کے درمیان مصالحت کراتے ہوئے، اور مرد میاں بیوی میں گفتگو، اور بیوی اور مرد مطلب میں جو ہے میاں کے درمیان گفتگو کرتے ہوئے مصالحت کے لیے جھوٹ بولنا، اس کی اجازت مطلب دی گئی ہے۔ تو یہ جب اجازت دی گئی ہے تو ہم مطلب جو ہے بیٹے کا کبھی غصہ ٹھنڈا کریں گے، کبھی بہو کا غصہ ٹھنڈا کریں گے، کبھی نند کو شانت کرنے کی کوشش کریں گے، کبھی دیور جی کو محبت کی چاشنی میں ڈھال دیں گے، اور کبھی مطلب جو ہے اپنے مطلب جو ہے شوہر کو یعنی سسر صاحب کو مطلب جو ہے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ ہے وہ اہم کردار جو ماں ادا کرتی ہے۔ محترم سامعین کرام، یہ 10 کوالٹی تھے جو اس گھرانے کے اندر پیدا ہونا شرط اول ہے۔ اگر ان کو ہم پیدا نہ کر سکے تو یاد رکھیے کہ گھرانہ منتشر ہو کر اور مطلب جو ہے تباہی کا شکار بن جائے گا۔ اس کو روکنے کی کوشش میں اور آپ کر سکتے ہیں، اور یہ عورت ہی ہے جو عورت کا گھر بچا سکتی ہے، عورت ہی ہے جو عورت کی عزت کو بچا سکتی ہے، عورت ہی ہے جو عورت کے ظلم و زیادتی کو بچا سکتی ہے، کیونکہ عورت ہی ظلم کرتی ہے، عورت ہی برباد کرتی ہے، اور عورت ہی مطلب جو ہے حالات کو غلط رخ کے سیج پر لے جاتی ہے۔ تو کیا میرا اور آپ کا ارادہ کیا ہے؟ میں نے اور آپ نے کیا اپنی مطلب پلاننگ کر رکھی ہے؟ نہ زندگی مطلب جو ہے یہاں پہ ختم ہونے والی ہے، اور نہ مطلب جو ہے یہاں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اس دنیا سے لوٹ کر مجھے اور آپ کو آسمان کی طرف جانا ضرور ہے، اور اس آسمان پر مجھ سے اور آپ سے سوالات کیے جائیں گے، اور وہی سوالات جو کل بھی بتائے تھے آج بھی ہے کہ آپ نے زندگی کہاں گزاری، کہاں سے علم حاصل کیا، کہاں خرچ کیا، کہاں سے مال کا لیا اور کہاں خرچ کیا۔ یہ 5 سوالات انہی مطلب جو ہے زندگی کے مختلف مدوں کے ساتھ بیان کیے گئے ہیں، جو مجھے اور آپ کو مختلف شعبوں کے ساتھ مجھے اور آپ کو بتائے جاتے ہیں۔ کیا میں نے اور آپ نے اس پر کبھی گفتگو کی؟ کیا اس پر غور و فکر کیا؟ کیا اس پر مطلب سوچنے بچارنے کی کوشش کی؟ کیا ان کوالٹیز کو ساس بننے سے پہلے اپنے آپ میں پیدا کرنے کی کوشش کی؟ اگر نہیں کی ہے تو پھر مطلب جو ہے آج ضرورت اس بات کی ہے۔ آج کا شعور، آج کی بیداری، آج کا عزم مجھے اور آپ کو تقاضا کرتا ہے، آج کی ٹاپک مجھے اور آپ کو تقاضا کرتی ہے کہ اٹھو اور اپنے گھرانوں کو بچانے کی کوشش کرو، اس گھرانوں کے اندر محبت کو ڈالنے کی کوشش کرو، اس گھرانے جو بکھر گئے ہیں ان کو مطلب جو ہے ایک مالا میں پرونے کی کوشش کرو۔ اس کے لیے کوالٹیز پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ کوالٹی مجھے اپنے اندر پیدا کرنا ہے، کیونکہ میں ہی ہوں جو اس گھر کو بچا سکتی ہوں، میں ہی ہوں جو اس گھر کو سدھار سکتی ہوں، میں ہی ہوں جو اس گھر کو سکون دے سکتی ہوں، میں ہی ہوں جو اس گھر کو مطلب جو ہے گھر ہی نہیں بلکہ معاشرے کو بھی سکون کا گہوارہ بنا سکتی ہوں۔ کیا آپ یقین آپ کیا ارادہ کریں گے؟ کیا آپ عزم کریں گے؟ دل سے مطلب جو ہے اقرار اگر ہے تو ہاں میں جواب دیجئے، اٹھیے اور اپنے آپ کا بدلاؤ کا سامان کیجئے، اور لوگوں کے گھروں تک پہنچیے، انہیں احساس دلائیے کہ یہ کوالٹیز ہیں جو انسانوں کو پیدا کیے جاتے ہیں، اور یہ کوالٹیز کے ساتھ منظر عام پر آئیے تو ہر مطلب جو ہے پرزا جو اس خاندان سے جڑا ہوا ہے وہ سب مطلب جو ہے ہم سے جڑے گا، ہم سے محبت کرے گا، ہماری خدمت کرے گا، ہماری محتاجی دور کرے گا، ہماری پریشانیاں دور کرے گا، اور ہمیں مطلب جو ہے ہر پریشانی سے نکال کر محبت کی چاشنی کے ساتھ گلے لگائے گا۔ ویسا ماحول مجھے اور آپ کو بنانا ہے۔ عزم کریے، ارادہ کریے، دعا کرتے رہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے بہترین ماحول عطا فرمائے، اور میرے اور آپ کے اندر صحیح مطلب جو ہے صفات جو اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے مطلب بتائے گئے ہیں ان صفات کو پیدا کرنے کی مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔